अस्सलाम वालेकुम नाजरीन तकरीबन 2 साल से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है जब से अफ़गानिस्तान पर तालिबान ने मुकम्मल तौर पर टेक ओवर किया है, यानी कि अफ़गानिस्तान पर तालिबान की हुकूमत आई है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अफ़गानिस्तान की ये नई सरकार पैसे कैसे कमाती है? 2019-20 में रिपोर्ट किया गया था कि तालिबान की सालाना आमदन 1.6 बिलियन अमरीकी डॉलर्स हैं और अब तो सरकार ही उनकी है। अफ़गान तालिबान को दुनिया के अमीर तरीन जंगजू ग्रुपों में से एक तस्वर किया जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि तालिबान का ज़रिया आमदन हकीकत में है क्या? हतमी तौर पर इनकी आमदन का सही अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, लेकिन कुछ ज़राए ने इसकी आमदन के बारे में मालूमात इकट्ठी की हैं। बरतानवी नशरियाती अदारे BBC ने तालिबान की आमदनी के ज़राए के हवाले से एक रिपोर्ट शाया की है। अमरीकी फोर्सेस के साथ झड़पों में गुज़िश्ता 2 दहाइयों में कई हज़ार तालिबान शहीद हुए और अफ़गान जंगजुओं को बड़े पैमाने पर माली नुकसान भी हुआ, लेकिन इसके बावजूद भी तालिबान ने अमेरिका और इसकी इत्तेहादी फोर्सेस के सामने घुटने ना टेके। बरतानवी नशरियाती अदारे की जानब से इस तमाम तर सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए तालिबान की आमदनी के ज़राए मालूम करने की कोशिश की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक अफ़गान तालिबान की आमदनी के 4 ज़राए बताए गए हैं। तालिबान की आमदनी का सबसे बड़ा सोर्स मंशियात की तजारत है। अफ़गानिस्तान ओपियम यानी कि अफ़यून की पैदावार के हवाले से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है और तालिबान पर यह इल्ज़ाम भी आयद किया जाता है कि वो ओपियम के कारोबार से भी बड़ी रकम हासिल करते रहे हैं। एक अंदाजे के मुताबिक अफ़गानिस्तान से सालाना बुनियाद पर तकरीबन 1.5 से 3 अरब अमरीकी डॉलर मालियत की अफ़यून बैरून मुल्क बरामद की जाती है। इस ज़मन में साबिक़ अमरीकी कमांडर ने 2018 में कहा था कि तालिबान की सालाना मजमूई आमदनी में गैर कानूनी मंशियात की फ़रोख्त से हासिल की गई कमाई का 60% है, जबकि कुछ माहिरीन इन अदाद शुमार को तस्लीम करने से इनकार करते हैं। तालिबान ने अपने गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में कुछ अरसा के लिए मंशियात की काश्त पर पाबंदी आयद की थी, जिस पर वो फ़ख्र महसूस करते हैं, और इस बार भी तालिबान ने हुकूमत बनाने से कबल ऐलान किया था कि हम अफ़गानिस्तान से मंशियात पाक कर देंगे। तालिबान मंशियात की सनत में अपनी शमूलियत से इनकार करते रहे हैं और वो पोस्ट यानी कि ओपियम की काश्त पर सन 2000 में मुकम्मल पाबंदी आयद करने के अपने अमल पर फ़ख्र महसूस करते हैं। इसके अलावा जहां एक अरसा तक तालिबान की आमदन का अहम ज़रिया हेरोइन की काश्त और पैदावार रही है, वहीं अब आइस या क्रिस्टल मैथ की पैदावार अफ़गानिस्तान में मंशियात की एक नई सनद के तौर पर सामने आई है। आइस या क्रिस्टल मैथ को हेरोइन से ज़्यादा मुनाफा बख्श इसलिए समझा जाता है क्योंकि इसकी पैदावार में इस्तेमाल होने वाले अज्जा की कीमत कदरे कम होती है और इसके लिए बड़ी लेबॉरेटरियों की भी ज़रूरत नहीं होती। सिक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान के पास क्रिस्टल मैथ के 60% लेबॉरेटरियों का कंट्रोल है, जिनमें से ज़्यादातर सूबा फरा और नमरोज़ में मौजूद हैं। इसकी पैदावार में इस्तेमाल होने वाले अज्जा में सबसे अहम एफिड्रेन है, जिसे इससे कबल दरामद किया जाता था, ताहम अब इसके पौधे को अफ़गानिस्तान में ही काश्त किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए मंशियात व जराइम के मुताबिक क्रिस्टल या आइस की स्मगलिंग में भी इजाफा देखने में आ रहा है। अमेरिका ने माजी में अफ़गानिस्तान में मंशियात की इन मुबैना लेबॉरेटरीज़ पर फ़ज़ाई हमले भी किए हैं और मई 2019 में तो एक ही दिन में 70 ऐसी लेबॉरेटरीज़ पर बमबारी की गई थी। ताहम इसके बायस होने वाले जानी नुकसान और आर्जी फैक्ट्रीज़ बनाने में सहूलत के बायस इसे ये मुहिम ख़त्म करनी पड़ी। तालिबान की जानब से मंशियात स्मगल करने वालों से एक टैक्स वसूल किया जाता है। EMCDDA की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान सिर्फ बकवा ज़िला से सालाना अंदाज़न $40 लाख टैक्स की मद में वसूल कर रहे हैं। इस रकम में कमी या इजाफा एफिड्रेन या मैथ की पैदावार की मिकदार में कमी या इजाफे से हो सकता है। तालिबान की जानब से अपने ज़ेरे इंतज़ाम इलाकों की मुख्तलिफ सनतों से टैक्स वसूल किया जाता था, ताहम वो भी मंशियात की तिजारत से ताल्लुक़ को मुस्तरद करते हैं। एक अफ़गान स्मगलर ने नाम ज़ाहिर ना करने की शर्त पर BBC से बात करते हुए कहा कि तालिबान की जानब से ये टैक्सेस उन किसानों पर भी लगाए जाते हैं जो एफिड्रेन की फसलें उगाते हैं और उन पर भी जो मंशियात की नकलो हमल का काम करते हैं।
انہوں نے بتایا کہ طالبان کے چیک پوائنٹ ہر جگہ موجود ہیں، اس لیے آپ ان سے چھپا نہیں سکتے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ مخصوص اسلامی نظریات رکھنے والے طالبان منشیات کی فروخت کی مخالفت کیوں نہیں کرتے، تو اسمگلر نے بتایا کہ طالبان کہتے ہیں کہ ہم حالت جنگ میں ہیں، اس لیے یہی صحیح ہے، لیکن جب حالات معمول پر آ جائیں گے تو ہم اس پر پابندی عائد کر دیں گے۔ افغان حکومت یا افغان طالبان کا دوسرا بڑا آمدنی کا ذریعہ غیر ملکی فنڈنگ ہے۔ کئی افغان اور امریکی اہلکار ایران، روس اور پاکستان سمیت مختلف علاقائی حکومتوں پر طویل عرصے سے یہ الزام لگاتے رہے ہیں کہ وہ افغان طالبان کی مالی مدد کرتے ہیں، تاہم یہ ممالک اس کی مسلسل تردید کرتے رہے ہیں۔ سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات جیسے کئی خلیجی ممالک کے شہری طالبان کی انفرادی حیثیت میں مالی امداد کرنے والوں میں شامل ہیں۔ ہر چند کے ان کا تخمینہ مشکل ہے، لیکن فنڈنگ کے یہ ذرائع بھی طالبان کے ذخائر میں خاطر خواہ رقم ڈالتے ہیں اور ماہرین اور حکام کے مطابق یہ سالانہ $50 کروڑ تک ہو سکتے ہیں۔ یہ ایک عرصے سے جاری روابط ہیں۔ سن 2008 میں امریکی خفیہ ادارے CIA کی ایک کلاسیفائیڈ رپورٹ میں یہ اندازہ لگایا گیا تھا کہ طالبان نے اس سال $10.5 کروڑ امریکی بیرون ممالک سے تعاون کی شکل میں حاصل کیے تھے، جن میں سے زیادہ تر خلیجی ممالک سے آئے تھے۔ افغان حکومت یا افغان طالبان کا آمدنی کا تیسرا سب سے بڑا ذریعہ کانیں اور معدنیات ہیں۔ افغانستان معدنیات اور قیمتی پتھروں سے مالا مال ہے اور برسوں کی جنگ کے سبب ان کا بہت فائدہ حاصل نہیں کیا جا سکا۔ بتایا جاتا ہے کہ افغانستان میں کان کنی کی صنعت $1 ارب کی ہے۔ خیال رہے کہ زیادہ تر کان کنی چھوٹے پیمانے پر ہوتی ہے اور غیر قانونی طور پر ہوتی ہے۔ طالبان کے زیر انتظام ایسے علاقے جہاں قانونی اور غیر قانونی طور پر کان کنی ہوتی ہے، طالبان کی جانب سے وہاں سے بھی جبری وصولیاں کی جاتی ہیں۔ اقوام متحدہ کی اینالیٹیکل سپورٹ اور سیکشنز مانیٹرنگ ٹیم نے سن 2014 کی اپنی رپورٹ میں کہا کہ طالبان نے جنوبی ہلمند صوبے میں 25 سے 30 غیر قانونی کان کنی کے آپریٹروں سے $1 کروڑ سے زیادہ رقم حاصل کی۔ مشرقی ننگرہار صوبے میں طالبان کے آپریشن کے سرسری جائزے سے ان کے کام کرنے کے طریقے پر روشنی پڑتی ہے۔ صوبے کے گورنر نے BBC کو بتایا تھا کہ ان کے صوبے سے حاصل ہونے والا نصف محصول یا تو طالبان کو جاتا ہے یا پھر دولت اسلامیہ کو۔ انہوں نے اندازاً بتایا تھا کہ طالبان معدنیات سے بھرے صوبے سے نکلنے والے ہر ٹرک سے $500 تک وصول کرتے ہیں، جبکہ صوبے سے روزانہ ایسے سینکڑوں ٹرک نکلتے ہیں۔ سن 2020 کی سیکیورٹی کونسل کی رپورٹ کے مطابق ہلمند صوبے میں جائزہ ٹیم کے دورے کے دوران انہیں ایسی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہیں جن کے مطابق سلیمانی ماربل، سونا، ایروگنائٹ، تانبا، زنک اور دیگر نایاب معدنیات کی کان کنی بھی طالبان کی آمدن کا ایک ذریعہ بن چکا ہے، جن پر باقاعدگی سے ٹیکس عائد کیا جاتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ضلع راجستھان میں سونے کی کان کنی سے ماہانہ $2 لاکھ کمائے جاتے ہیں۔ اس علاقے میں 100 سے زیادہ ایکسیویٹر موجود ہیں، جن سے طالبان انفرادی طور پر ہفتہ وار $300 سے $400 حاصل کرتے ہیں۔ افغان حکومت کی آمدنی کا چوتھا سب سے بڑا ذریعہ جبری وصولیاں اور ٹیکسز ہیں۔ BBC کی رپورٹ کے اعداد و شمار میں بتایا گیا ہے کہ طالبان کی جانب سے افغان تاجروں کو ان کے زیر کنٹرول علاقے میں آ کر تعمیراتی سامان اور پیٹرولیم مصنوعات کی خرید و فروخت کے لیے ٹیکس ادا کرنے پر قائل کیا جاتا تھا۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغان طالبان نے گزشتہ 2 دہائیوں میں مغربی ممالک کی افغانستان میں تعمیراتی و ترقی کے لیے دی گئی رقم کو بھی اپنی جیبوں میں ڈالا تھا، جبکہ ملک میں مغربی امداد سے قائم کردہ سکولز، سڑکیں اور دیگر تعمیراتی پروجیکٹس پر بھی طالبان نے ٹیکس لاگو کر دیا تھا۔ BBC رپورٹ کے مطابق 2018 میں افغانستان کی سب سے بڑی الیکٹرک کمپنی کے سربراہ نے بتایا کہ طالبان ملک کے بیشتر حصوں میں بجلی فراہم کرنے کی آڑ میں شہریوں سے سالانہ $20 لاکھ وصول کرتے تھے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو سے صرف اتنا ہی۔ مزید ایسی اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آنے والی مزید اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکیں۔